हाल चाल हैं सबके. हैप्पी ट्यूसडे टू एवरीवन. कल को संवारने के लिए हमने अपना जो कल संवारना होता है उसको आज को बेहतर बनाना होता है, और यही अच्छी बात आज की है कि हम अपने कल को बेहतर करने के लिए आज क्या कर सकते हैं. हम अपना टाइम वेस्ट ना करें, हम अपने टाइम की वैल्यू करें और जो हासिल कर सकते हैं वो करें. अब होता क्या है, बच्चे जब स्कूल जाते हैं, जैसे हम भी छोटे थे तो हमें उस वक्त पढ़ाई से भागते थे, पढ़ाई करने का दिल नहीं चाहता था. कुछ बच्चे, सारे बच्चे नहीं, कुछ मेरे जैसे बच्चे जो सोचते थे कि क्या आप पढ़ाई से भाग रहे हैं. इंटेलिजेंट मैं बहुत ही, लेकिन मुझे पढ़ने का इतना नहीं होता था शौक़. लेकिन आज मैं ये सोचती हूँ कि पढ़ाई कितनी इम्पॉर्टेंट होती है. जब मैं मीडिया में आई, मैंने शोज़ करना स्टार्ट किए तो मुझे लगा कि मुझे जर्नलिज़म पढ़नी चाहिए थी, क्योंकि आपको बहुत शऊर मिलता है, आपकी इन्हांस होती है जितनी भी आप शोज़ कर रहे होते हैं. वक्त के साथ साथ आप एक्सपीरियंसेस के साथ भी सीखते हो, बट एजुकेशन इज़ ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. अच्छा, अच्छी तालीम हासिल करने के लिए हम ढूंढ रहे होते हैं स्कूल, कॉलेजेस. हमने कुछ दिन पहले भी ये शो किया था कि हमारे पास जो हैं प्लेटफॉर्म्स, हमारे पास स्कूल्स जो हैं तो सही, लेकिन वहाँ पे उस तरह की एजुकेशन फराहम नहीं हो रही. तो अब कुछ बेहतरी भी आ गई है. खैर, हमारे यहाँ काम किया जा रहा है एजुकेशन पे. अगर आप गाँव में, विलेजेस में देखें, देहात में देखें, छोटे शहरों में देखें, बच्चों के लिए अच्छे स्कूल्स कायम किए जा रहे हैं. ऐसा नहीं है कि पॉजिटिविटी, सिर्फ हम नेगेटिविटी की तरफ देखते हैं कि जी स्कूल कॉलेजेस नहीं हैं, गोस्ट हुए हुए हैं, या ये सब अच्छी चीज़ें भी हो रही हैं. अच्छा पढ़ाया भी जा रहा है, टीचर्स हमारे काबिल होते जा रहे हैं. पहले भी थे, फिर बीच में थोड़ा सा एक गैप आया, नहीं बच्चों को इतना अच्छे टीचर्स फराहम हो रहे थे. अभी भी बच्चे ट्यूशन्स भी जाते हैं, लेकिन सारा मकसद ये है कि अगर आपने हायर एजुकेशन के लिए, पहले हम सोचते थे कि बच्चों को बाहर भेजें. अब कुछ जैसे साइकोलॉजी है, पहले साइकोलॉजी का इतना स्कोप पाकिस्तान में नहीं होता था, लेकिन अब बहुत ज़्यादा है, और लोग, बच्चे यहाँ पे अपना साइकोलॉजी मास्टर्स भी करते हैं, अंडर ग्रेड भी करते हैं. इसके साथ साथ दूसरी एजुकेशंस हैं. अच्छे स्कूल्स के अंदर जो है वो नए सब्जेक्ट्स, नई करिकुलम की चीज़ें जो हैं वो इंट्रोड्यूस की जा रही हैं. उसके साथ साथ क्या होता है, फ़िल्म मेकिंग. आजकल आप देख रहे हैं बच्चों का रुझान फ़िल्म मेकिंग की तरफ बहुत है. वो चाहते हैं कि हम फ़िल्म मेकिंग की तरफ जाएं, क्योंकि आप देखें मीडिया में लोग बहुत जो है एक्सेल कर रहे हैं. एक्सप्लोरिंग प्लेटफॉर्म है ये, कि जहाँ पे आप बहुत ज़्यादा एक्सप्लोर कर सकते हैं. अगर आप आज के डायरेक्टर्स देखें और पुराने डायरेक्टर्स देखें या पुराने लोग देखें, तो उनमें डीओपी में सब में थोड़ा फ़र्क आ गया है. लोगों ने नई चीज़ें सीख ली हैं, कैमराज अच्छे आ गए. तो फिल्म मेकिंग पे भी आज बात करेंगे हम, एजुकेशन पे बात करेंगे कि हम एजुकेशन को और कैसे बेहतर कर सकते हैं. फिर उसके साथ साथ हम करेंगे काउंसलिंग पे बात. बच्चों की काउंसलिंग होना बहुत ज़रूरी है, जो मैं अक्सर अपने शोज़ पे कहती आती हूँ. और मैं स्कूल्स में जाके, ख़ासतौर पे अपनी बेटी के स्कूल पे, मैंने ये एक दो दफ़ा जो है आइडिया फ्लोट भी किया कि वी नीड काउंसलर्स फॉर आवर किड्स. जब हम अपने एकेडमिक्स को चेक करें, या हम अपने बच्चे की पर्सनालिटी को देखते हैं. देखें, जो टीचर्स होते हैं वो एक बहुत अहम किरदार अदा कर रहे होते हैं बच्चे की पर्सनालिटी बिल्ड करने में. करियर्स में आपके देखें, काउंसलर्स हैं जो करियर आपको डिसाइड करने में, बच्चा कंफ्यूज है कि वो पहले क्या पढ़ना चाहता है, फिर वो सोचता है कि मैं स्विच कर लूँ. बहुत से लोग जाके ओ लेवल्स, ए लेवल्स में अपने सब्जेक्ट चेंज कर लेते हैं. तो काउंसलर्स का होना बहुत ज़रूरी है. एंड पीपल हैव स्टार्टेड कंसल्टिंग काउंसलर्स. काउंसलर सिर्फ आपके सब्जेक्ट्स हैं, आपके करियर को चूज़ नहीं करता, आपकी एक इमेज बिल्ड करता है. आपको बताता है कि जी इस बच्चे की, अगर कहीं ये बच्चा लैक कर रहा है या बच्ची लैक करी है, तो इसको कैसे हम फिल कर सकते हैं. इस पे हम बात करेंगे. तो मैं सबसे पहले चाहूँगी कि मैं अपनी गेस्ट को यहाँ पे बुलाऊँ, जो कि NLP मास्टर हैं, और शी इज़ गिविंग दीज ट्रेनिंग्स एंड शी इज़ अ मास्टर ट्रेनर ऑल्सो. नौरीन अंसारी हमारे साथ यहाँ पे मौजूद हैं. ये एक सॉफ्ट स्किल्स ट्रेनर और परफॉर्मेंस कंसल्टेंट के तौर पे अपनी खिदमत अंजाम दे रही हैं. प्लीज़ नौरीन कम. Assalamu alaikum Noreen, how are you? You look really nice. Thank you, you too. Please have a seat. कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, all well. नौरीन, ये जो काम है ये ज़रा थोड़ा है तो डिफ़िकल्ट जो आप कर रही हैं. Because it's आपकी पूरी जो एनर्जी होती है, आपने बड़ी, क्योंकि ट्रेनिंग ली होती है, then you have to sit with kids and then you have to train them also. Yes. And you have to counsel them also. तो ये एक बड़ा मुश्किल काम है. तो कैसे सोचा कि मैं I'm going to go in this? You know, if I can talk about not just kids but also adults. Adults, yes. So actually corporate training
اور kids کی اگر میں بات کر سکوں تو I go to universities and I do the speaker sessions. وہاں مائنڈ سیٹ جو ہے نا بچوں کا الگ ہے. اینڈ اف آئی کین ٹاک اباؤٹ مائی سیلف ایون آئی واز ڈیولپنگ. جی آپ اپنی بھی زندگی میں آگے بڑھتے ہیں, گروتھ آپ کی ہو رہی ہوتی ہے. سو ہیونگ سیڈ دیٹ in my life early on I was also one of those children کہ پیرنٹس آپ کو بولتے ہیں نا کہ بیٹا آپ نا پرائمری پڑھ لو پھر آسان ہو جائے گا, سیکنڈری پڑھ لو پھر آسان ہو جائے گا, کالج چلے جاؤ وغیرہ وغیرہ. بٹ وی نو وہ جو ہے نا لیول اپ ہوتا رہتا ہے اور گیم کا جو ایک ڈیفیکلٹی لیول بڑھتا جاتا ہے. اینڈ ہیونگ سیڈ دیٹ مجھے اپنی بھی ایک پروگرس میں مجھے نظر آیا کہ یار کچھ ہو رہا ہے. اینڈ the more I learn the difficult things I become better. So what's up? So personal development کے اوپر میں نے جب فوکس کرنا شروع کیا I ended up doing marketing and then HR as well. And I would say ایک ہوتا ہے نا کہ you're a HR consultant also. Yes. So I'm an organization consultant and an executive coach. Soft skills trainings بھی ہم لوگ جو ہے پرووائڈ کرتے ہیں organizations کو. اینڈ جو انٹرنیشنل سرٹیفکیشنز ہیں NLP, ٹائم لائن تھراپی, ہپنوسس, یہ بھی میں پرووائڈ کرتی ہوں. اوکے, مجھے یہ بتائیں نورین, یہ نیورو لنگوسٹک پروگرام ہے کیا؟ نیورو لنگوسٹک پروگرامنگ از ایکچولی این امیزنگ کلیکشن آف دا بیسٹ ٹولز اینڈ ٹیکنیکس کہ آپ نے اپنا ذہن کیسے استعمال کرنا ہے, آپ نے اپنے آپ سے کیسے بات کرنی ہے اور سامنے والے شخص سے کیسے بات کرنی ہے. ٹھیک ہے. اگر میں آج کی بات کر سکوں تو ہم میں سے بیشتر لوگ اپنے ہی ذات سے جو ہے نا وہ کنیکٹڈ نہیں ہیں. ہم اپنے آپ سے بات نہیں کرتے, صبح اٹھتے ہیں جلدی جلدی اپنے آپ کو تیار کیا, آئینے میں اپنے آپ کو کچھ کہتے بھی نہیں ہیں. نہیں کہتے. یا ہم جلدی سے بال بنائے بھاگ لیے, ٹائم نہیں ہے. سو لوگوں کا جو ایک شعور اور لاشعور کا جو ایک رشتہ ہونا چاہیے نا وہ ٹوٹ گیا ہے. رائٹ. اینڈ دس از سم تھنگ دیٹ آئی شیئر ود مائی گریجویٹس ایز ویل کہ جی ملٹن ایرکسن نے یہ بڑی زبردست بات کہی تھی کہ لوگ آج کل بیمار اس لیے ہیں کیونکہ ان کے شعور اور لاشعور کا جو رشتہ ہے وہ ٹوٹ گیا ہے. بالکل بالکل. اور بے چین ہیں. ایگزیکٹلی. اور جب تک ہم وہ ایک کنیکشن نہیں بنائیں گے نا, ہر انسان کا اپنے آپ سے جو کنیکشن ہوگا وہ تب تک ریزالو نہیں ہو سکتا. اور NLP ہمیں یہ سکھاتا ہے. نورین, کیا آپ زیادہ تر دیکھتے ہو کہ یہ نئی جنریشن جینزی میں ہے یا ہم میں بھی ہے, یا ہم سے جو اڈلٹس ہیں, ہمارے ایج سے جو جنریشن بڑی ہے, کیا ان میں بھی کہیں ٹھہراؤ نہیں ہے؟ اب آئی ووڈ سے ہر جنریشن کا اپنا ایک چیلنج رہا ہے کیونکہ ٹائمز ور ڈفرینٹ. ہمارے پیرنٹس کے پاس فون نہیں تھا, بعد میں آیا. ٹھیک ہے. they were attention spans ہاں they were rather easy, so they had a lot of focus on us. yes yeah so we were like okay fine امی ہر ابو وقت دیکھ ہم رہے پہ ہیں. focus تھا. اینڈ ناؤ دا چلڈرن ہیو دس ٹیبلٹ یا پھر وہ فون یوز کریں, پیرنٹس کا اپنا دھیان جو ہے فون پہ, بچے کا اپنا دھیان جو ہے فون پہ, تو ہم تو فون فوکسڈ ہو گئے. سو ایوری آئی وڈ سے جنریشن ہیڈ اٹس اون پروز اینڈ کونس اینڈ وی کائنڈ آف ٹرائی ٹو فگر اٹ آؤٹ. لیکن اگر ہم آج کی جنریشن کی بات کریں یا بڑھتی دنیا کی بات کریں تو ڈپریشن کا ہونا, بچوں میں ایگزام انزائٹی ہونا, یہ ساری چیزیں ایسی ہیں دیٹ وی نیڈ ٹو اسٹارٹ کمبیٹنگ. ایک دم سے ڈیولپ ہو گئی ہیں, ایک دم سے بچے جو ہیں, اب بچوں کو بھی ڈپریشن, انزائٹی, یہ سب پتہ چلے. بٹ دیر از سم تھنگ آئی ووڈ لائک ٹو مینشن کہ مائی ڈاٹر از بیکمنگ اے سائیکالوجسٹ. ماشاءاللہ. تو کنگریچولیشنز ٹو یو. سائیکالوجسٹ ایٹ ہوم. یس. سو ونس آئی واز جسٹ, کیونکہ ہم نے اپنے گھروں میں یہی سنا کہ ڈپریشن, چھوٹی سی چیز بھی ہے تو ڈپریشن, کیونکہ شاید تب پتہ ہی نہیں تھا, ہم اس کو ڈفرینشیٹ کر ہی نہیں پاتے تھے. ایک دن مائی ڈاٹر ٹولڈ می دیٹ ایوری تھنگ از ناٹ ڈپریشن. یو نو, چھوٹی چھوٹی چیزیں, ان کی ڈفرینٹ چیزیں, اس کو آپ پینک کہہ سکتے ہیں, اسٹریس کہہ سکتے ہیں, انگزائٹی کہہ سکتے ہیں, نروس. ہاں, پر اماں ہر چیز از ناٹ ڈپریشن. تو یہ بھی ایک چیز میں چاہتی ہوں کہ ہمارے ویورس کو پتہ چلے کہ ہم ہر چھوٹی بات کے ساتھ ڈپریشن کا ورڈ لگا دیتے ہیں. یس. یہ اور یہ اس میں اگر میں ایک چیز ایڈ کر سکوں مزید, لوگوں نے نا ڈس آرڈرس کو فیشنیبلی یوز کرنا شروع کر دیا کہ جی یہ نہیں کروں, میرے سامنے میں بہت OCD ہو جاتی ہوں. We should limit ourselves to use these terms so casually because these are conditions جہاں انسان کی ریگولر فنکشنالٹی سسپینڈ ہو جاتی ہے. ہم سوچ بھی نہیں سکتے کہ ایک ڈس آرڈر سے گزرنا کیا ہوتا ہے. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں. اور اب تو اتنا زیادہ لوگوں نے عام, ہمارے میڈیا میں ہی اتنا زیادہ عام ہو گیا ہے, ہر تیسرا بندہ دے کم اپ ود دس کہ ہمیں بہت زیادہ ڈس آرڈرز ہیں, یہ ہیں. اچھا, کیا ایک چیز میں آپ سے پوچھ سکتی ہوں, کیا اپنی چیزوں کو آئیڈینٹیفائی کر کے ان کو پبلکلی بولنا چاہیے؟ I would say, you know, there are different ways to say it.
Okay. اگر میں اپنے ایک فیز سے گزر رہی ہوں اور میں کسی کو نہیں بتاؤں گی تو کیا مجھے مدد ملے گی؟ بول انٹرٹینمنٹ کے شوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں۔